जुबान में ये ताकत है, तुम सो जाओ ये चुप कर जाती है। और खुदा की कसम अगर ये कलम बेदार होकर अल्लाह के जिक्र में लग जाए, अरे बिस्तर की नींद क्या, तुम कब्र की कोठरी में चले जाओ, ये वहां भी अल्लाह अल्लाह करता रहे। अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। अब सवाल ये है कि ये दिल जिक्र कैसे करता है। उसके लिए हमारे मुर्शिद पाक फरमाते हैं कि तुम जानते हो तुम्हारे अंदर एक रूह बंद है। फरमाया रूह नहीं बंद, रूह जैसी एक और मखलूक है जिसे कल्ब कहते हैं। इसने भी मदीना देख लिया, इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया। सरकार कभी तो मैं भी कहूँ, सरकार कभी तो मैं भी कहूँ, मैंने भी मदीना देख लिया। अजरन मिल करो तुम्हारा, मैं भी उम्रे तो जा। जुबान में ये ताकत है, तुम सो जाओ ये चुप कर जाती है। और खुदा की कसम अगर ये कलम बेदार होकर अल्लाह के जिक्र में लग जाए, अरे बिस्तर की नींद क्या, तुम कब्र की कोठरी में चले जाओ, ये वहां भी अल्लाह अल्लाह करता रहे। तो मैं बड़े अदब के साथ और आखिर तक जहां तक आवाज जा रही है उनको मुखातिब करना चाहूंगा। मुर्शिद पाक से मुल्तमिस हूं कि वो आपको मिरासे मुस्तफ़ा इसमें ज़ात अता फरमाए। आपने तवज्जो रखना, फकीर का काम है वो ये ड्यूटी पूरी करके चले जाएंगे। इस नेमत की कदर करना, अपनी जिंदगियों में थोड़ा सा वक्त निकाल कर अल्लाह का जिक्र करो। अल्लाह फरमाता है कि तू मेरा जिक्र कर, मैं तेरा जिक्र करूंगा। अरे तू ज़मीन पे बैठ के मेरा जिक्र करेगा, मैं आसमान में बैठ के तेरा जिक्र करूंगा। तो आप सब ने मुर्शिद पाक की आवाज के साथ आवाज मिलाकर अल्लाहू अल्लाहू का जिक्र करना है। ये नेमत इंशाअल्लाह आपको अता हो जाए। अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। सब मेरे साथ पढ़े अल्लाह हो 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। अब सवाल ये है कि ये दिल जिक्र कैसे करता है। उसके लिए हमारे मुर्शिद पाक फरमाते हैं कि तुम जानते हो तुम्हारे अंदर एक रूह बंद है। फरमाया रूह नहीं बंद, रूह जैसी एक और मखलूक है जिसे कल्ब कहते हैं। आपको पता है कि आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत खत्म नबूवत जैसी आजमाइश से गुजर रही है। इसी वक्त को देखते हुए बहुत अरसा पहले हमारे मुर्शिद पाक ने फरमाया कि खत्म नबूवत पर हमारा कामुल ईमान है। हजूर पाक के बाद कोई नबी नहीं है। आपके बाद नबूवत का दावा करने वाला और उसके मानने वाले दोनों काफिर और ज़ंदीक हैं। और हमारे मुर्शिद पाक ने उम्मत की रहनुमाई की कि अगर तुम इस फितने से बचना चाहते हो तो अपना कनेक्शन अल्लाह के साथ जोड़ लो। तो अर्ज की कि अल्लाह के साथ कनेक्शन कैसे जोड़े। हमारे मुर्शिद पाक ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे अंदर एक टेलीफोन लगा दिया है जो सिर्फ अल्लाह के साथ राब्ते का जरिया है। ये जो मोबाइल फोन है आपके पास है, ये इस टेलीफोन की नकल है। इस मोबाइल फोन को बिजली चाहिए और इस अंदर वाले टेलीफोन को नूर चाहिए। बिजली यहाँ से बिजली की लहरें
آپ کی بات کو امریکہ پہنچا دیتی ہے اور نور کی لہریں یہاں سے عرش معلیٰ اللہ تک پہنچا دیتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس ٹیلی فون تک نور کیسے پہنچتا ہے؟ ہمارے مرشد پاک فرماتے ہیں جس طرح تمہاری زبان ذکر کرتی ہے اسی طرح تمہارا دل ذکر کرتا ہے۔ فرق اتنا ہے کہ زبان ذکر کرے یہ بندے کے اختیار میں ہے اور یہ دل ذکر کرے یہ اللہ کے اختیار میں ہے۔ دل اسی کا ذکر کرتا ہے جس کو اللہ چاہتا ہے، کیونکہ حدیث شریف ہے کہ نہ وہ شکلوں کو دیکھتا ہے اور نہ ہی عملوں کو دیکھتا ہے، جب بھی دیکھتا ہے مومن کے قلب اور نیت کو دیکھتا ہے۔ جب اس نے دیکھا کہ دل نور سے چمک رہا ہے تو وہ اس پر مہربان ہو جاتا ہے۔ جب وہ مہربان ہوتا ہے تو اس کی مہربانیت کے اثرات یہ ہیں کہ وہ اصحاب کہف کے کتے پر مہربان ہوا تو اس کو حضرت قطمیر یعنی انسان بنا کر جنت میں بھیج دیا۔ تو جب کسی بندہ مومن پر مہربان ہو جاتا ہے تو اس کو اپنے محبوب بندوں میں شامل کر لیتا ہے، پھر اس کے ایمان کا ذمہ خود اٹھا لیتا ہے، پھر اس کے ایمان کو کسی قسم کا خطرہ نہیں رہتا۔ اس کے لیے جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا دل ذکر کرے، سرکار پاک نے آپ کو ذکر قلب کا اذن عطا کیا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ رات کو سوتے وقت جب آپ اپنے بستر پر لیٹ جائیں، تھوڑی دیر کے لیے دنیاوی خیالات اپنے دل سے نکال دیں، شہادت کی انگلی کو قلم خیال کریں، اپنے دل پر اسم اللہ لکھیں۔ جب بھی لکھنا ہے بڑے پیار کے ساتھ لکھنا ہے، اور جس کے جو بھی مرشد ہیں اپنے مرشد کو اپنے تصور میں لائیں۔ اگر کسی کے مرشد نہیں ہے تو سرکار کا تصور کر لیں کہ یہ انگلی قلم ہے اور سرکار خود پکڑ کر لکھ رہے ہیں، لکھتے لکھتے سو جائیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کسی بھی فارغ وقت میں اپنے دل پر ہاتھ رکھیں، دل کی دھڑکن محسوس کریں۔ آپ اپنی نبض پر بھی ہاتھ رکھ سکتے ہیں، آپ کی نبض آپ کے دل کے ساتھ برابر دھڑک رہی ہے، ایک دھڑکن کے ساتھ اللہ اور دوسری کے ساتھ ہو اللہ ہو۔ جب بھی ملانا ہے دل ہی دل میں ملانا ہے، ساتھ ساتھ سرکار کو اپنے دل میں پکارنا ہے۔ آپ نے چند دن کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ سرکار کی نگاہ کیمیا سے آپ کا دل اللہ اللہ کرنا شروع